बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में बात करेंगे। जब हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इलाके की तरफ सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अल्लाह का पैगाम लेकर गए तो ये लोग यमन की तरफ भाग गए और इनकी औरतें जो थी वो इनकी बस्तियों में मौजूद थीं। और सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने उनकी औरतों को तो कुछ नहीं कहा, क्योंकि इस्लाम का पैगाम है कि औरत पर हाथ नहीं उठाना, बच्चे को कुछ नहीं कहना, बूढ़े को कुछ नहीं कहना, मैदान जंग में भी औरत पर हाथ नहीं उठाना। तो अब इनकी जो औरतें हैं उनमें से हज़रत अदी की बहन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गई और आपको कहा कि हमारे मर्द यमन में चले गए हैं, मेरे पास सवारी नहीं है, तो मुझे वहाँ पर पहुँचाने का इंतज़ाम करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की हिफाजत में इनको यमन भेजने का इंतज़ाम किया। जब ये गई हैं तो अदी ने यानी इनके भाई ने इनसे पूछा, हालात दरियाफ्त किए, तो बहन अपने भाई को कह रही है कि आप दरबार रसालत में जाएं और उनका पैगाम आप कबूल करें। हज़रत अदी पहले तो तैयार नहीं हुए, लेकिन बहन के इसरार पर तैयार हुए और सफ़र का इरादा किया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने का इरादा किया। और जब तशरीफ़ लाए, आप मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे, वहाँ से आप जब घर की तरफ गए हज़रत अदी के साथ, तो हज़रत अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम जा रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की तरफ, तो एक बूढ़ी औरत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ बातें करने लगी और उसने आपको रास्ते में खड़ा कर लिया। और मैं उस वक़्त समझ गया कि ये सच्चे रसूल हैं, अल्लाह के सच्चे नबी हैं, क्योंकि हमारे जो बादशाह हैं वो तो कमज़ोर लोगों के साथ मिलते नहीं हैं, गरीबों के साथ बात नहीं करते, तो ये अल्लाह के नबी हैं, इसलिए तो ये कब के खड़े हैं और उनके चेहरे पर कोई भी नाखुशगवारी वाली बात नहीं है। तो फरमाते हैं कि मुझे यकीन हो गया कि ये अल्लाह के सच्चे नबी हैं। और जब हम घर गए तो मैंने आपकी चीज़ों को देखा, तो आपका जो तकिया था और आपका जो इस्तेमाल की वो थी बिस्तर वगैरह, उसमें खजूर की छाल भरी हुई थी, यानी इतना सादगी वाला जो निज़ाम था। और हज़रत अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम ले आए। फिर चूँकि इस्लाम ले आए, इसलिए अब हज़रत अदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने जो काम था, जो कारोबार था उनका, यानी शिकार करना, शिकार करते थे। नाज़रीन, आप जान लें कि हज़रत अदी बिन अमर बिन मादी करब, ये वो सहाबी हैं कि जो शिकार पर गुजारा करते थे, यानी शिकार करते थे। इन्होंने कुत्ते जो हैं वो पाले हुए थे जिनके ज़रिए से शिकार करते थे, या तीरों के ज़रिए से शिकार करते थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन्होंने सवाल किया शिकार के बारे में कि कौन सा शिकार हलाल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जो इरशाद फरमाया वो आपके सामने ज़िक्र करते हैं। बहुत उसमें शिकार के बारे में बड़ी मालूमात भी हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात भी हैं शिकार कौन सा हलाल होगा। आपने फरमाया कि अदी, जब तुम कुत्ते को छोड़ो तो बिस्मिल्लाह कहो, और अगर उस कुत्ते ने तुम्हारे लिए शिकार को पकड़ लिया और वो शिकार तुमको जिंदा मिले तो उसको ज़िबा कर लो, और अगर जिंदा ना मिला तो यानी कुत्ते ने उसको मार डाला, लेकिन कुत्ते ने उसमें से कुछ खाया नहीं है, मार डाला है लेकिन खाया नहीं है, तो इस शिकार को तुम खाओ। और अगर कुत्ते ने उसमें से कुछ खा लिया है तो फिर ना खाओ, क्योंकि कुत्ते ने खा लिया है तो इसका मतलब ये है कि ये कुत्ता सिखाया हुआ नहीं था। और कुत्ते के और किसी भी जानवर के, चीता हो, उसके सिखाए हुए होने की अलामत ये है कि वो शिकार में से कुछ खाए ना। उसको सिखाने के बाद 3 दफ़ा शिकार पर छोड़ो और उसमें से कुछ भी ना खाए तो ये समझा जाएगा कि ये कुत्ता सिखाया हुआ है। और परिंदा अगर हो तो परिंदे का इल्म और उसकी तालीम ये है कि उसको छोड़ा जाए और उसका जो मालिक है, शिकारी, उसको बुलाए तो वापस आ जाए, तो उसको समझेंगे कि वो परिंदा जो है वो सिखाया हुआ है। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कुत्ते ने कुछ खा लिया है तो आप ना खाओ उसमें से, क्योंकि इस सूरत में इसके अलावा और कुछ नहीं कहा जा सकता कि कुत्ते ने इस शिकार को अपने लिए पकड़ा है, यानी तुम्हारे लिए नहीं पकड़ा, सिखाया हुआ नहीं है, उसने खियानत की है गोया। और उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम शिकार के पास अपने कुत्ते के साथ किसी दूसरे कुत्ते को भी देखो
تو اب یہ حکم ہے کہ اس کو تم نہ کھاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر تو شکار زندہ ہے پھر تو تم ذبح کر لو گے، اور اگر شکار مارا ہوا ہے تو ہو سکتا ہے کہ دوسرے کتے نے اس کو مارا ہے، اور دوسرا کتا جو ہے ہو سکتا ہے کہ وہ سکھایا ہوا نہ ہو، یا ہو سکتا ہے کہ وہ کسی مجوسی نے اس کو چھوڑا ہو اور اس پر بسم اللہ نہ کہی ہو، یعنی اہل کتاب نے چھوڑا ہو یا مسلمان نے چھوڑا ہو بسم اللہ نہ کہی ہو، یا مجوسی نے چھوڑا ہو تو مجوسی کا جو ذبیحہ ہے یعنی مجوسی کی ذبح کی ہوئی بکری یا کوئی جانور وہ حلال نہیں ہے، اس لیے آپ نے فرمایا کہ اس کو تم نہ کھاؤ۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنا تیر چلاؤ تو اللہ کا نام ذکر کرو، یعنی بسم اللہ کہہ کر تیر چلاؤ، اور پھر اگر وہ شکار ایک دن تم سے اوجل رہا تو تم چاہو تو اس کو کھا لو، لیکن شرط یہ ہے کہ تم نے اس شکار میں اپنے تیر کے نشان کے علاوہ کوئی اور نشان نہ دیکھا ہو، یعنی ہو سکتا ہے کہ تمہارے تیر سے مرا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر کسی اور زخم کی وجہ سے مر گیا تو وہ حرام ہوگا۔ اور اگر وہ شکار تمہیں پانی میں ڈوبا ہوا ملے، اور ڈوبا ہوا ملے یعنی تیر کا نشان موجود بھی ہو، تو تب بھی تم اس کو نہ کھاؤ، کیونکہ ہو سکتا ہے تمہارے تیر سے نہ مرا ہو بلکہ وہ ڈوب کر مرا ہو۔ تو اس حدیث میں ناظرین شکار کے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ آگے ہیں۔ ایک تو کتا جو ہے وہ سکھایا ہوا کب سمجھا جائے گا، اسی طرح تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ جانور اگر کسی نے شکار کے لیے تیار کیا ہے، یعنی کتا، چیتا وغیرہ، تو اس کے شکار کی شرط یہ ہے کہ اس کو یعنی کہ تب ہم سمجھیں گے کہ یہ سیکھا ہوا ہے، سکھایا ہوا ہے، سدھایا ہوا ہے، کہ اگر اس کو 3 دفعہ شکار کے لیے چھوڑا گیا اور اس نے کچھ کھایا نہیں ہے، کیونکہ اگر وہ کھا لے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سیکھا ہوا نہیں ہے۔ اگر 3 دفعہ اس کو چھوڑا اور اس نے کچھ بھی نہیں کھایا بلکہ اس کو پکڑ لیا، تو اب اس کا کھانا حلال ہوگا، بشرطے کہ اس کو چھوڑتے وقت بسم اللہ کہی ہو۔ اور تیر کے ساتھ شرط یہ ہے کہ تیر چھوڑتے وقت بسم اللہ کہی ہو، اور تیر کے ساتھ وہ زخمی ہو جائے جانور یا پرندہ، اور اسی طرح سے وہ اسی زخم کے ساتھ وہ مر جائے، اور اگر زندہ حالت میں وہ قابو آ جائے تو اس کو ذبح کر لیا جائے۔ اور پرندہ شکاری یعنی جیسے باز ہے، عقاب ہے، شاہین، اور کوئی اور چیز ہو سکتی ہے، پرندہ، طوطا وغیرہ، تو اس کے ذریعے سے شکار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو بھی چھوڑتے وقت بسم اللہ کہی جائے، اور اسی طرح وہ شکار بے شک شکار کو وہ مار دے اور اس میں سے کچھ کھا بھی لے تب بھی وہ حلال ہوگا، لیکن اس کا طریقہ یہ ہے، یعنی اس کو تب سمجھا جائے گا کہ یہ سیکھا ہوا ہے کہ جب اس کو بلائے شکاری تو واپس آ جائے۔ تو اب خلاصہ کلام یہ ہوا کہ کتے کو چھوڑنے والا مسلمان ہو یا اہل کتاب میں سے ہو اور چھوڑتے وقت بسم اللہ کہے، اور تیسری شرط یہ ہے کہ کتا اس میں سے کھائے نہ، اور تیر چلاتے وقت شرط یہ ہے کہ بسم اللہ کہی جائے، تیر چلانے والا مسلمان ہو یا اہل کتاب میں سے ہو، یعنی جس کا ذبیحہ حلال ہے، بت پرست نہ ہو، مجوسی نہ ہو، مشرک نہ ہو، اور پرندے بھی چھوڑتے وقت بسم اللہ کہی جائے، چھوڑنے والا مسلمان ہو اور یا اہل کتاب میں سے ہو، اور پرندہ یعنی عقاب، شاہین وغیرہ کھا بھی لے تو تب بھی جائز ہوگا۔ لیکن ناظرین تیر کے لیے شرط یہ ہے کہ تیر اس کو زخمی کرے۔ اگر تیر ایسا ہے جو آگے سے اس کی تیر کا جو سرا ہے، یعنی تیر کا جو آگے اس کا پر ہوتا ہے وہ تیز نہیں ہے جو زخم کر دے، تو اب سمجھا جائے گا کہ پرندہ دباؤ کی وجہ سے مرا ہے، پرندہ جو ہے وہ خون نکلنے کی وجہ سے نہیں مرا۔ تو تیر یا بندوق کی گولی ایسی ہونی چاہیے جو واقعتاً اس کو زخمی کرے، دباؤ کی وجہ سے پرندہ یا جانور نہ مرے بلکہ زخمی ہونے کی وجہ سے مرے۔ تو یہ ہم نے آپ کے سامنے حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بھی ذکر کر دیا، اور ان کی جو حدیث ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں جو احادیث ہیں ان کی سمجھ عطا فرمائے اور مسائل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔